दुआ करो अल्लाह ताला कायदे आजम की कब्र को रोशन फरमाए, जिसने हम पर एहसान किया, हमें जन्नत का टुकड़ा देकर हमें गुलामी से आजाद किया। जवानों, क्या 14 अगस्त की रात नाचने वाली रात है? क्या 14 अगस्त की रात रक्स करने की रात है? और नादानो, जिस रब ने हमें इतना बड़ा तोहफा दिया, जिस रब ने हमें इतना बड़ा इनाम दिया कि तुम सारी दुनिया फिर लो, तुम्हें पाकिस्तान जैसा खित्ता नहीं मिलेगा। सारी दुनिया फिर लो, तुम्हें पाकिस्तान जैसी खूबसूरत शक्लें नहीं मिलेंगी। और नादानो, तुम बजाय शुक्र अदा करने के नाच रहे हो, रक्स कर रहे हो, गा रहे हो। क्या तुम दीवाने हो गए हो कि अल्लाह की इतनी बड़ी आजादी की नेमत का शुक्र तुम नाचने से कर रहे हो? होश में आओ, 14 अगस्त का दिन हमारे लिए एक बहुत बड़ी नेमत का दिन है। 14 अगस्त का दिन हमारे लिए एक बहुत बड़ी आजादी का दिन है। जवानों, इस रात को हम कुरान पढ़ें, फातिहा पढ़ें, उन शहीदों की रूह को इसाले सवाब करें जो मेरे देश के नाम पे कुर्बान हो गए, जो मेरे वतन के नाम पे कुर्बान हो गए। 14 अगस्त की रात नाचने की रात नहीं है, बल्कि ये रात उन नौजवान शहीदों के लिए फातिहा और कुरान खानी करने की रात है, जिन्होंने हमारे देश के नाम पे अपनी जवानी लुटा दी, जिन्होंने हमारे देश के नाम पे अपना तन मन धन कुर्बान कर दिया। जवानों, खुदा के लिए इस देश की कदर करो। हमारे बड़ों ने ये देश नाचने के लिए नहीं बनाया था, जुल्म और सितम के लिए नहीं बनाया था। अगर इस देश में जुल्म और सितम ही करना था तो उन नौजवानों को वतन के लिए जिबा करने की क्या जरूरत थी? अगर सूद के बड़े बड़े निजाम ही चलाने थे तो मुझे बताओ, उन नौजवानों को कुर्बान करने की क्या जरूरत थी? अगर आवारगी को ही तहजीब बनाना था, अगर देश की अदालतों ने बिक ही जाना था, तो फिर उन जवानों को सर तन से जुदा करने की क्या जरूरत थी मियाँ? और ये कैसा इत्तफाक है, जहां घर बिक जाएं, जायदादें बिक जाएं, जमीनें बिक जाएं, घर के बर्तन बिक जाएं, लेकिन फिर भी वकील की फीस पूरी ना हो रही हो, जहां वकील की बोली लग रही हो जैसे मंडी में बोली लगती है कि पैसा दे दो जो चाहे खरीद लो, पैसा दे दो जो चाहे ले लो, पैसा दे दो जो मर्जी आए ले लो, कलम भी बेच दूंगा, कातिल भी छोड़ दूंगा। जहां जालिम को पूछने वाला कोई ना हो, जहां मजलूम की फरियाद सुनने वाला कोई ना हो। और ये कैसी अदालतें हैं मियाँ, ये कैसा इत्तेफाक है, जहां मजलूम को इंसाफ के लिए अगली नस्ल तक का इंतजार करना पड़े। और नादानो, और तुमने मरना नहीं है, मरने के बाद उन शहीदों को क्या मुंह दिखाओगे? मरने के बाद उन शहीदों को कौन सी शक्ल दिखाओगे जिन शहीदों ने तुम्हारे देश के नाम पर तुम्हारी आजादी के लिए अपना तन मन धन कुर्बान कर दिया, जिन शहीदों ने तुम्हारी आजादी के लिए, तुम्हारे वतन के लिए, तुम्हारे देश के लिए अपनी कीमती जवानी लुटा दी। और नादानो, मरने के बाद उन शहीदों को क्या मुंह दिखाओगे जो तुम्हें बचाकर तुम्हारे देश के लिए अपनी जानें लुटा कर गए? उन शहीदों को क्या मुंह दिखाओगे मियाँ? जवानों, आओ हम 14 अगस्त इस तरह मनाएं, हम 14 अगस्त की रात इस तरह मनाएं कि आज से हम अहद करें, आज के बाद हम मजलूमों पर जुल्म नहीं करेंगे, आज के बाद हम पाकिस्तान की सरजमीन पर जुल्म नहीं होने देंगे, खून नहीं बहाने देंगे। आओ 14 अगस्त हम इस तरह मनाएं कि आज के बाद हम झूठ नहीं बोलेंगे, हम धोखा नहीं करेंगे, फ्रॉड नहीं करेंगे, मुल्क के साथ गद्दारी नहीं करेंगे, मुल्क में रहने वाले किसी भी शख्स के साथ बुरा सलूक नहीं करेंगे, अपने वतन की खुद हिफाजत करेंगे, अपने वतन में रहने वाले हर एक गरीब की खुद देखभाल करेंगे। इस वतन की मिट्टी ने हमें आजाद किया, इस पाक मिट्टी पर हम जुल्म नहीं होने देंगे, इस पाक मिट्टी पर हम खून नहीं बहाने देंगे। घर के दरवाजे के बाहर मोहल्ले की गली हम खुद ही साफ रखेंगे, हम खुद ही पक्की कराएंगे, मजलूमों का साथ देंगे, मजलूमों की फरियाद सुनेंगे, गरीबों की मदद करेंगे, गरीबों की खिदमत करेंगे। जवानों, ये वो चीजें हैं जिससे हमारा मुल्क और ज्यादा खूबसूरत
ہوگا. یہ وہ چیزیں ہیں جس سے ہمارا ملک اور زیادہ ترقی کرے گا. میرے حضور علیہ الصلوۃ والسلام وضو فرما رہے ہیں. صحابی میں قربان جاؤں، یہ وضو کا پانی نیچے سے لے کر کوئی منہ پہ مل رہا ہے، کوئی پی رہا ہے تو کوئی اپنے جسم پہ مل رہا ہے. میرے حضور علیہ السلام وضو فرما رہے ہیں، صحابی یہ وضو کا پانی نیچے سے لے کر کوئی پی رہا ہے، کوئی منہ پہ مل رہا ہے، کوئی جسم پہ مل رہا ہے. فرمایا میرے کریم نبی نے صحابیوں یہ کیوں کر رہے ہو؟ کہنے لگے یا رسول اللہ یہ آپ کی محبت ہی کرا رہی ہے، حضور یہ آپ کا عشق ہی کرا رہا ہے. میرے حضور علیہ السلام نے فرمایا صحابیوں آؤ میں تمہیں بتاتا ہوں کہ میری امت میں مجھ سے محبت کرنے والا کون ہوگا. میری امت میں مجھ سے محبت کرنے والا، اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرنے والا کون ہوگا؟ فرمایا صحابیوں میری امت میں جو 3 کام کرے گا وہ اللہ سے بھی محبت کرتا ہوگا، اس کے رسول سے بھی محبت کرتا ہوگا. جو 3 کام کرے گا وہ مجھ سے محبت کرے گا، میں اس سے محبت کروں گا. اچھا وہ 3 کام کون سے ہیں؟ فرمایا پہلا وہ جو زندگی میں کبھی بھی جھوٹ نہ بولے. اللہ اکبر. جو زندگی میں کبھی بھی جھوٹ نہ بولے، سچ بولے، یہ وہ شخص ہے جو مجھ سے محبت کرتا ہے اور میں اس سے محبت کرتا ہوں. دوسرا وہ شخص جو کبھی کسی کو دھوکہ نہ دے، دھوکے باز نہ ہو، فراڈیا نہ ہو، یہ وہ شخص ہے جو مجھ سے محبت کرتا ہے اور میں اس سے محبت کرتا ہوں. وہ شخص جو مسجد میں روتا ہے، جو قیام میں آنسو بہاتا ہے، جو رکوع میں آنسو بہاتا ہے، جو سجدوں میں آنسو بہاتا ہے. جوانو اگر یہ شخص دھوکے باز ہے تو کسی خاطر کا نہیں، اور جو کسی کو دھوکہ نہ دے، جو کسی سے فراڈ نہ کرے، وہ معاشرے کا سب سے بڑا انسان ہے، وہ معاشرے کا عظیم انسان ہے. یہ وہ انسان ہے جو اللہ سے محبت کرتا ہے اور اللہ اس سے محبت کرتا ہے. فرمایا میرے حضور علیہ السلام نے تیسری مجھ سے محبت کی نشانی یہ ہے کہ مجھ سے محبت کرنے والا اچھے اخلاق والا ہوگا، جس کا اخلاق اچھا ہوگا، جو ہر کسی کے ساتھ اچھے اخلاق سے پیش آئے گا، جو پڑوسیوں کا بھی خیال رکھے گا، جو پڑوسیوں کے ساتھ اچھا سلوک کرے گا. فرمایا یہ وہ شخص ہے جو مجھ سے محبت کرتا ہے اور میں اس سے محبت کرتا ہوں. جھوٹ نہ بولنا، دھوکہ نہ دینا، فراڈ نہ کرنا، اچھا اخلاق اپنانا. جوانوں یہ وہ چیزیں ہیں، یہ وہ اہم کام ہیں جن کے کرنے سے ہمارا ملک اور ترقی کرے گا، جن کے کرنے سے ہمارا ملک جنت کا ٹکڑا بن جائے گا. جوانو اگر تم بگڑ گئے تو سارا ملک بگڑ جائے گا، اور اگر تم سدھر گئے تو سارا ملک سدھر جائے گا. آؤ 14 اگست کی رات کو ہم یہ عہد کریں کہ آج کے بعد ہم جھوٹ نہیں بولیں گے، اور بجائے ناچنے کے ہم یہ عہد کریں کہ آج کے بعد ہم کسی کو دھوکہ نہیں دیں گے، آج کے بعد ہم کسی سے برا سلوک نہیں کریں گے، اپنوں کا بھی خیال رکھیں گے، پرایوں کا بھی خیال رکھیں گے، غریب پڑوسیوں کا بھی خیال رکھیں گے. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے پڑوس میں ایک یہودی رہتا تھا. حضرت عبداللہ بن عمر جب بھی گوشت پکاتے، آپ کے گھر میں جب بھی گوشت پکتا تو آپ فرماتے پہلے جاؤ میرے پڑوسی کو دے کے آؤ، پہلے جاؤ یہودی کو دے کے آؤ. کہا پہلے میرے پڑوسی کو بھیجو پھر میں کھاؤں گا، پہلے میرا پڑوسی کھائے گا پھر میں کھاؤں گا. فرمایا اگر تمہارے محلے میں کوئی یہودی رہتا ہے، اگر تمہارے محلے میں کوئی عیسائی رہتا ہے، سنی رہتا ہے، وہابی رہتا ہے، شیعہ رہتا ہے، دیوبندی رہتا ہے، یا کوئی غیر مسلم رہتا ہے، اس کا حساب وہ خود دے گا. لیکن اگر روٹی نہ ملنے کی وجہ سے رات کو بھوکا سو گیا، اے بندے اس کا حساب تجھے دینا پڑے گا.